अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, दुनिया की तारीख इजादात से भरी पड़ी है। पहिया, बिजली, इंटरनेट, ये सब ऐसी इजादात हैं जिन्होंने इंसान की ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल दी। लेकिन कुछ इजादात ऐसी भी थीं जो बज़ाहिर मुस्तकबिल को बदलने आई थीं, लेकिन या तो वक्त से पहले मुतारफ़ हो गईं या हादसों ने इन्हें ख़त्म कर दिया, या ताकतवर कंपनियों के मफादात ने इन्हें जिंदा न रहने दिया। सोचिए, अगर आप आज जेट पैक के जरिए उड़कर दफ्तर जा रहे होते, अगर आपकी कार का डिजाइन आम नहीं बल्कि मुस्तकबिल जैसा होता, या आप अगर लंदन से न्यूयॉर्क सिर्फ 3 घंटे में पहुंच जाते। ये सब मुमकिन था, लेकिन ये ख्वाब वक्त के अंधेरों में दफन हो गए। आइए चलते हैं इन नाकाम इजादात की तारीख की तरफ, जो अगर जिंदा रहती तो आज की दुनिया बिल्कुल मुख्तलिफ होती। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 1, डायमेक्सन कार, 3 पहियों वाली मुस्तकबिल की कार। 1933 अमेरिका के एक मशहूर इंजीनियर बकमिंस्टर फुलर ने एक ऐसी गाड़ी बनाई जो दुनिया को बदलने के लिए काफ़ी थी। इस गाड़ी का नाम था डायमेक्सन कार। ये कार आम कारों से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। इसके सिर्फ 3 पहिए थे, ये ज़्यादा फ्यूल बचाती थी और इसकी रफ्तार भी हैरानकुन थी। कहा जाता है कि यह गाड़ी 120 किलोमीटर फी घंटा से ज़्यादा की रफ्तार पर आसानी से मुड़ सकती थी। इसका डिज़ाइन इतना जदीद था कि आज भी देखकर लगता है जैसे मुस्तकबिल से आई हो। लेकिन सिर्फ चंद हादसात और सरमायादार कंपनियों की मुखालफत ने इस ख्वाब को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया। कुछ लोग आज भी समझते हैं कि अगर डायमेक्सन कार कामयाब हो जाती तो आज हमारी सड़कों पर मौजूद गाड़ियां बिल्कुल मुख्तलिफ होती। नंबर 2, एडिसन का इलेक्ट्रिक पेन। दुनिया के अजीम मौजिद थॉमस एडिसन ने 1876 में एक अनोखी चीज़ मुतारफ़ करवाई, एक इलेक्ट्रिक पेन। इस कलम की मदद से कोई भी शख्स अपनी लिखाई की दर्जनों कापियां बना सकता था। यह दरअसल फोटोकॉपी मशीन और प्रिंटर की बुनियाद थी। लेकिन मसला यह था कि यह कलम शोर मचाता था, भारी था और जल्द ख़राब हो जाता था। यूं आवाम ने इसे मुस्तरद कर दिया। मगर दिलचस्प बात यह है कि एडिसन का यही नाकाम बरकी कलम बाद में दूसरी मशीनों की बुनियाद बना। इन्होंने फोटोकॉपी मशीनों को जन्म दिया। नंबर 3, एयरशिप, आसमान के होटल। 19वीं और 20वीं सदी के आगाज़ में लोग समझते थे कि मुस्तकबिल की सवारी जहाज़ नहीं बल्कि बड़े बड़े एयरशिप होंगे। ये गुब्बारानुमा जहाज़ इतने बड़े थे कि इनके अंदर खाने पीने के कमरे, बेडरूम्स और लग्जरी सहूलतें होती थीं। लेकिन 1937 में तारीख का एक खौफनाक हादसा हुआ। जर्मन एयरशिप हिंडनबर्ग अमेरिका की तरफ बढ़ रहा था कि अचानक धमाके से फट गया और आग का गोला बन गया। इस हादसे में दर्जनों अफराद जलकर हलाक हुए और दुनिया ने फैसला कर लिया कि एयरशिप खतरनाक हैं। सोचिए, अगर ये हादसा न होता तो आज हम हवाई जहाज में नहीं बल्कि आसमान में तैरते हुए एयरशिप्स में सफर कर रहे होते। नंबर 4, लेजर डिस्क। 1970 की दहाई में एक टेक्नोलॉजी आई जिसने सबको हैरान कर दिया। ये थी लेजर डिस्क। VHS टेप्स के मुकाबले में इसकी वीडियो क्वालिटी कई गुना बेहतर थी। लोग फिल्में बिल्कुल साफ और हाई रेजोल्यूशन में देख सकते थे। लेकिन इस इजाद के साथ 2 मसाइल थे। ये बहुत महंगी थी और डिस्क
بھاری اور ٹوٹنے والی تھی۔ عوام نے اسے نظر انداز کر دیا اور وی ایچ ایس ٹیپس نے مارکیٹس میں جگہ بنا لی۔ مگر آج جب ہم ڈی وی ڈی اور بلو رے دیکھتے ہیں تو حقیقت یہ ہے کہ یہ سب اسی ناکام لیزر ڈسک کی جدید شکلیں ہیں۔ نمبر 5، جیٹ پیک۔ انسان صدیوں سے پرندوں کی طرح اڑنے کا خواب دیکھتا آیا ہے۔ 1960 کی دہائی میں جیٹ پیک نے یہ خواب حقیقت میں بدل دیا۔ فوجی پریڈز میں جب کوئی پائلٹ آسمان میں اڑتا تو لوگ حیران رہ جاتے، لیکن جیٹ پیک صرف چند سیکنڈ تک اڑ سکتا تھا۔ اس کے ایندھن کی کمی اور خطرناک پرواز نے اسے ناکام بنا دیا۔ آج بھی یہ ایجاد موجود ہے، لیکن صرف مظاہروں اور شو تک محدود ہے۔ اگر یہ کامیاب ہوتا تو شاید آج ہر شخص اپنے جیٹ پیک کے ذریعے گھر سے نکل کر آفس اڑ کر جاتا۔ نمبر 6، سیگ وے۔ مستقبل کا ٹرانسپورٹ جو نہ بن سکا۔ 2001 میں ایک ایجاد آئی جس کا دعویٰ تھا کہ یہ دنیا کا ٹرانسپورٹ بدل دے گی۔ اس کا نام تھا سیگ وے۔ 2 پہیوں پر گھڑی یہ مشین اتنی جدید لگتی تھی کہ کہا گیا اب لوگ گاڑیوں کو بھول جائیں گے، لیکن حقیقت یہ تھی کہ یہ بہت مہنگا تھا، چلانے میں مشکل تھا اور عوام کے لیے غیر ضروری۔ پیدل چلنا یا سائیکل چلانا آسان تھا۔ یوں سیگ وے وقت کے ساتھ غائب ہو گیا۔ نمبر 7، کانکورڈ سپر سونک جیٹ۔ آخر میں آتی ہے سب سے دلچسپ مگر افسوسناک ایجاد، کانکورڈ سپر سونک جیٹ۔ یہ وہ طیارہ تھا جو آواز سے بھی تیز تھا۔ لندن سے نیو یارک صرف 3 گھنٹوں میں امیر لوگ اس میں سفر کرتے اور دنیا کے باقی لوگ خواب دیکھتے، لیکن اس کا شور اتنا زیادہ تھا کہ کئی شہروں میں اس پر پابندی لگ گئی۔ اس کا ایندھن بے حد مہنگا تھا اور پھر ایک خوفناک حادثے نے اس کا سفر ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ 2003 میں کانکورڈ کو ریٹائر کر دیا گیا اور انسان کا سب سے تیز خواب زمین بوس ہو گیا۔ سوچئے اگر یہ آج زندہ ہوتا تو دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک جانا بس چند گھنٹوں کی بات ہوتی۔ تو دوستو، یہ تھی وہ ایجادات جو دنیا بدل سکتی تھیں مگر ناکام ہو گئیں۔ کبھی وقت سے پہلے آنے نے، کبھی حادثوں نے، کبھی طاقتور کمپنیوں کے دباؤ نے ان کے سفر کو روک دیا۔ لیکن سوال یہ ہے، کیا یہ واقعی ناکام تھیں یا ہم انسان ابھی ان کے لیے تیار نہیں تھے؟ آپ کے خیال میں ان میں سے کون سی ایجاد کو دوبارہ زندہ ہونا چاہیے؟ نیچے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔